बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मेरे मेहमान मुख्तलिफ़ तरह के होते हैं। मर्द मेहमान तो ज़ाहिर है बेज़र्र से होते हैं। ख़वातीन की काउंसलिंग में कई तरह के मरहल आते हैं। एक मरहला और बहुत जल्दी ये आ जाता है, ये वो होता है जब मैं उनको ये रोज़ पेट्रोल का डिब्बा पेश करता हूँ। ये मैंने अपने ख़वातीन क्लाइंट्स के लिए अलग रखा हुआ, जो अपने लिए टिशू है वो अलग रखे हुए होते हैं। इसलिए कुछ लम्हे जब वो यूँ करके आंसू पूंछती हैं या बाल जो हैं अंगूठे से पूंछती हैं तो ज़रा कई सारी कॉम्प्लिकेशन होती हैं, तो मेरा मन होता है कि उनको ये सहूलत मिल जाए। आज ये हुआ कि एक ख़ातून जो अपने ख़ानगी मसाइल के जैसे तशरीफ़ लाई थी, तो जब उनको मैं टिशू 2-3 दफ़ा दे चुका और उन्होंने वो टिशू खूब गीले करके फेंके, तो मैंने उनसे कहा, तुम अपने दिल पे इतना बोझ लेती हो, वो भी रमज़ान में, तो क्या कोई नमाज़ शमाज़ नहीं पढ़ती? उसने कहा पढ़ती हूँ। तो मैंने कहा वैसे कितनी पढ़ लेते हो? उसने कहा मैं सर 6 पढ़ती हूँ। तो मैंने हंसते हुए कहा हम पे तो 5 ही वाजिब हुई थी, ये छठी तुमने कौन सी इजाफ़ी शुरू की? तो उसने कहा असल में सर मुझे नींद नहीं आती, तो मैं सारी रात जागती रहती हूँ, सुड़ती रहती हूँ, कुड़ती रहती हूँ, सुबह मैं तहज्जुद पढ़ती हूँ। अच्छा, ये तहज्जुद का मैंने पहला इस्तेमाल ऐसा सुना, वरना तहज्जुद आम तौर पे अल्लाह की कुर्बत के लिए पढ़ी जाती है, जब आपका दिल बिल्कुल नरम होता है, दुनिया से पूरी से बेनियाज होते हैं। बल्कि अल्लाह के रसूल का मामूल तो ये था कि आराम से वो सो जाते थे, और हदीस में है कि ये जो दायां गाल है इसके नीचे वह हाथ यूँ रख के लेटते थे, सोते थे या सोते, यानी हदीस के अल्फाज ये हैं कि एक दफ़ा तुम लेट जाओ फिर उठो और तहज्जुद के लिए, यानी इशक वाली उसी ट्रांस में ना पड़ी जाए। खैर, मुझे उनकी तहज्जुद पढ़ने पे कोई इतराज़ नहीं था, तो मैंने उनसे कहा कि रोज़ा भी रखते हो? उसने कहा हाँ सर, रोज़े के बड़े फ़ायदे हैं। रोज़े में जो है एक बड़ी साइंसी तहकीक आई है कि अगर रोज़ा रखा जाए तो एक ख़ास अंदर ट्रांसमीटर होता है, उसका नाम मुझको नहीं आता, पर उससे आपका सर दर्द रुक जाता है, आपका ब्लड प्रेशर रुक जाता है, और भी सर कई फ़ायदे होते हैं। तो मैंने हंसते हुए कहा कि उस जो ट्रांसमीटर का नाम सेरोटोनिन हार्मोन है, ये इंसान के अंदर होता है, और वाक़तन अब तो साइंस इस तहकीक पे पहुँची है कि रोज़े में ये हार्मोन बढ़ता है और इससे आपकी घबराहट भी रुक जाती है, आपकी एंजाइटी रुक जाती है। तो फिर मैंने उससे कहा कि तुम इसलिए रोज़ा रखती हो? उसने कहा हाँ, फ़ायदा तो बहुत सारा होता है। देन उसने पलट के मुझसे कहा कि सर आप रोज़ा क्यों रखते हो? मैंने कहा मैं तो हाशा व कल्ला इसलिए रोज़ा नहीं रखता कि उससे सर दर्द कम हो जाता है या एंजाइटी कम होती है या कुछ और घबराहट वराहट नहीं होती और वज़न कम हो जाता है। अल्लाह हौला वला कुव्वत, ऐसे किसी फ़ायदे के लिए ना कभी रोज़ा रखा है, ना रखने का सोचा है, ना रखने का कभी सोचूंगा। तो अब उसकी बारी थी हैरान होने की। उसने कहा सर आप इतने यकीन से ऐसी बात क्यों कह रहे हैं? तो मैंने उनसे कहा कि 2 वजह हैं। एक तो वजह मेरा रब है और सूरह बकरा है, और सूरह बकरा में आयत 183 है, उसमें अल्लाह ने कहा कि तुम पे रोज़े मैंने फ़र्ज़ किए, और सिर्फ तुम पे नहीं किए, तुमसे पहले लोगों पे भी किए, और किए इसलिए ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो, यानी अल्लाह से मोहब्बत पैदा हो, अल्लाह का डर पैदा हो, नेकी पैदा हो, बदी से थोड़ी दूरी पैदा हो। तकवा का कॉन्सेप्ट तो यही है। हज़रत उमर फ़ारूक से किसी ने पूछा था कि तकवा क्या है, तो आपने कहा था तुम जब कांटों में चलते हो तो क्या करते हो? तो उसने सवाल करने वाला ने कहा मैं अपना फ़रगल या अपना जो कमीज़ है या जो कपड़े पहने होते हैं उसको यूँ समेट लेता हूँ। तो कहा बस यही तकवा है कि ज़िंदगी में जब आप कांटों के साथ चलते हो तो अपने आप को समेट लेते हो। तो रमज़ान इनफैक्ट आपको तकवे की तरफ लेके जाता है। फिर मैंने कहा दूसरी बात जो इनफैक्ट बहुत जिसने मुझे मजबूती अता की, वो हमारे अहद के जो बहुत बड़े आलिम सैयद अबुल आला मौदूदी गुज़रे हैं। एक दफ़ा उनके पास एक डॉक्टर साहब आए मिलने के लिए, उनसे मोहब्बत करते होंगे और उनसे अपनी ताल्लुक़ और मोहब्बत का इजहार करने आए। तो उन्होंने कहा मौलाना आपने बड़ी अच्छी तफसीर लिखी है, बड़ी अच्छी किताबें लिखी है, मैं भी आपको बताने आया हूँ कि साइंस बड़ी शानदार चीज़ है, और साइंस की जो तालीम है और साइंस के फ़ायदे हैं, और जैसे ये रोज़ा ही देख लें, इसके तिब्बी फ़ायदे कितने ज़्यादा हैं, तिब्बी यानी तिब वाले फ़ायदे कितने ज़्यादा हैं, बदनी फ़ायदे कितने हैं, तो ये फ़ायदा, ये फ़ायदा, ये फ़ायदा। तो मौलाना ने मुस्कुराते हुए कहा अच्छा, अगर रोज़े के इतने तिब्बी फ़ायदे हैं तो रोज़ा रखना चाहिए, तो फिर शहादत के भी कोई तिब्बी फ़ायदे होंगे कि बंदा शहादत के लिए भी उन तिब्बी फ़ायदों को जहन में रखे। तो अब ये बात सुन के वो सटपटा गए, मुमकिन है झुंझला भी गए हों। तो फिर मौलाना ने उनसे जो बात कही वो सोने के पानी से लिखने वाली थी।
کہا ڈاکٹر صاحب ہم روزہ اس لیے نہیں رکھتے کہ اس کی طبی فائدے ہیں، اگر فائدے ڈھونڈتے رہیں پھر تو شہادت میں کوئی طبی فائدہ نہیں ہے، ہم تو روزہ اس لیے رکھتے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے، اسے پسند ہے، اس نے کہا کرو تو ہم کریں گے، اس نے کہا نہیں کرو تو ہم نہیں کریں گے۔ انفیکٹ نماز کے ہوں، روزے کے ہوں، حج کے ہوں، زکوٰۃ کے ہوں، یاد رکھیے گا ان کے طبی فائدے، مالی فائدے، سماجی فائدے، اس طرح کے فائدے نہ ڈھونڈتے رہیے گا، کیونکہ جو کام اللہ کے حکم پہ اور اس نے کہا کرنا ہے تو بس کرنا۔ آپ امریکہ میں ہوں، آپ چین میں ہوں، آپ آسٹریلیا میں ہوں، آپ پاکستان میں ہوں، کسی گاؤں میں ہوں، جہاں جہاں اللہ کی سرزمین ہے اس سے تو ہم بھاگ نہیں سکتے، جہاں جہاں اس کی نعمتیں ہیں ان کو بھی ہم چھوڑتے نہیں ہیں، تو جہاں جہاں اس کے حکم ہوں گے ان کو بھلا کیسے چھوڑا جا سکتا ہے۔ وہ خاتون اصل میں میرے پاس اپنے میاں کی اور اپنی ساس کی شکایت لے کے آئی تھیں، اور ان کو بہت ساری شکایت تھی۔ میں نے ساری سننے کے بعد نا ان کو چاک ڈاؤن کرنا شروع کیا، نوٹ کرنا شروع کیا۔ میں نے پوچھا کہ تمہیں اپنی ساس سے 3 بدترین سب سے بڑی شکایات کیا ہیں؟ تو اب نے سوچنا شروع کیا۔ اس نے کہا مجھے تنگ بہت کرتی ہے، میری ہر بات میں مجھے جھٹلاتی ہے، میرے میاں کو میری شکایتیں لگاتی ہے۔ تو میں نے پوچھا کیا شروع سے ایسی تھی؟ اس نے کہا نہیں، شروع سے ایسی نہیں تھی، شروع میں تو میرے بہت خیال رکھتی تھی، میرے بڑے لاڈ اٹھاتی تھی، میرا سسر بھی بڑے لاڈ اٹھاتا تھا، میرے میاں بھی بڑے لاڈ اٹھاتے تھے، تو میاں تو اب بھی مجھے کوئی تنگ نہیں کرتا، پر میری ساس ہے میاں کے آنے پہ کہتی ہے کہ تمہاری بیوی نے میری عزت نہیں کی، مجھے دبایا نہیں، میری خدمت نہیں کی، اور یہ آگے سے جواب دیتی ہے۔ تو پھر میرا میاں مجھ سے کہتا ہے کہ تم جھوٹی ہو۔ میری ماں غلط نہیں کہہ رہی، وہ تم پہ تمہارے سامنے کہہ رہی ہے۔ تو انفیکٹ خاتون نے یہ جملہ دہرانے کے بعد کہا سر جھوٹی ہے، سر سے پیر تک جھوٹ بولتی ہے، اور یہ بات اس کے بیٹے کو بھی پتہ ہے۔ انفیکٹ جب آپ اس طرح کی کوئی رولنگ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، یا جس کو انگریزی میں کہتے ہیں سویپنگ سٹیٹمنٹ، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اپنے گھر کے حالات کو صحیح نہیں کرنا چاہ رہے۔ اگر پہلے حالات درست تھے، پہلے وہ ماں جیسی تھی، پہلے وہ محبت کرتی تھی، پہلے آپ کے تحفوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی تھی، پہلے آپ کے کھانے کی قدر کرتی تھی، اب آپ کے کھانے کو پرے رکھ دیتی ہے، اور پہلے تو اپنے میاں سے، اپنے بیٹے سے آپ کی شکایتیں نہیں کرتی تھی، اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ چتر چالاکی آپ کر رہے ہیں۔ خاتون حضرات، دفتروں میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض جن لوگوں کو رپورٹ کرنی ہوتی ہے شروع میں بہت اچھا ان سے تعلقات ہوتے ہیں، پر ایک ایسا وقت آتا ہے جب ان سے تعلقات خراب ہوتے ہیں، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ ان کی پیٹھ پیچھے آپ نے کوئی ایسا مسئلہ کیا۔ تو میں نے اس سے کہا کہ تمہاری ان دنوں دوستی کس سے؟ اس نے کہا میری جٹھانی سے۔ پہلے میری باتیں میری جٹھانی کو بتاتی تھی، میری جٹھانی کی باتیں مجھے بتاتی تھی، اور ہم دونوں کو لڑاتی تھی، اور ایسا ہوتا تھا اور ویسا ہوتا تھا، تو اب ہم دونوں نے آپس میں تھرو ہو گئے۔ تو میں نے اس سے کہا انفیکٹ جو بات تم کو سمجھ نہیں آئی کہ تمہاری ساس تمہارے ساتھ پہلے بہت اچھی تھی، محبت کرتی تھی، عزت کرتی تھی، اب ظاہر ہے تم اس کے 2 پوتے اور پوتیوں کی وہ ہو، ماں ہو، تو اس گھر کی لازمی جزو ہو، تمہیں توڑنے یا کاٹنے کا تو ارادہ اس کا نہیں ہے، غلطی کوئی تمہاری ہے جس سے وہ ہرٹ ہوئی ہے۔ دیکھیں ماں ہے، ساس ہے تو بھی ماں ہی ہے، آپ اس کو سمجھ نہیں پا رہے، اس کی شکایت کو بھی آپ نہیں سمجھ پا رہے۔ جب بھی آپ اپنے باس کی شکایت کو نہیں سمجھتے، اپنی ماں کو یا باپ کو نہیں سمجھتے، یا ساس سسر کی شکایت کو نہیں سمجھتے، ایون میاں کی شکایت کو نہیں سمجھتے، شکایت آپ کی طرف سے ہوتی ہے، آپ نے ان کو ہرٹ کیا ہوتا ہے، آپ نے ان کا دل دکھایا ہوتا ہے، کسی اور جگہ آپ نے ان کے بارے میں بات کی ہوتی ہے، اور وہاں سے بات جب ان تک پہنچتی ہے، پھر چاہے آپ نے 6 نمازیں پڑھی ہوں، چاہے آپ نے 30 کے 40 روزے بھی رکھے ہوں، آپ نے 2 حج بھی کیے ہوں، 4 عمرے بھی کیے ہوں، پر آپ کو اپنی زبان پہ قابو نہیں ہے، آپ نے ان کی غیر موجودگی میں اپنے بڑے کے بارے میں غیبت کی ہے۔ یہ چغلی بھی ہو سکتی ہے، یہ غیبت بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نے اپنی طرف سے کوئی بات کی ہے تو پھر وہ بہتان ہوگا، چونکہ وہ غلط بھی ہے، اس پہ سزا یہاں تو شاید نہ ملے پر اللہ کے یہاں تو ضرور ملتی ہے۔ خاتون حضرات، بہت ساری چیزوں کے بارے میں کوئی دوسرا نہیں جانتا ہوتا، پر آپ کا دل جانتا ہوتا ہے۔ نہ جانتا ہو تو آپ کے دل کو جاننا چاہیے، ایک زندہ انسان کے طور پہ، کہ پہلے حالات ٹھیک تھے، پہلے رائے ٹھیک تھی، تو اب کیا ہوا، اتنا بڑا مسئلہ کیا ہوا۔ ہر کوئی اپنی راہ میں رکاوٹ خود ہوتا ہے، اپنی زبان کے ساتھ،
اپنے جملوں کے ساتھ جب دوسرے تک پہنچتی ہے تو اس کا پھر دل برا ہوتا ہے، اس کا دل گداز نہیں رہتا، پھر وہ پتھر کا ہو جاتا ہے. تو ظاہر اس کی زبان سے پھر پتھر ہی آتے ہیں، چونکہ اب وہ آپ کو دکھ کرے گا، تکلیف پہنچائے گا، اور اس تکلیف کی وجہ وہ نہیں ہے، آپ خود ہو. آپ کو تکلیف دور کر دینی چاہیے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.